नाज़रीन, अंग्रेजी का एक मुहावरा है, द वर्ल्ड इज फुल ऑफ स्ट्रेंज थिंग्स। रोजाना नित नए ऐसे वाकयात सामने आते हैं कि बंदा हैरान परेशान रह जाता है। ऐसा ही एक वाकया आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं। आपने बचपन में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा सुना होगा, कुरान मजीद में भी उसका सारा वाकया मौजूद है कि अल्लाह ने फरमाया कि दुनिया तबाह होने वाली है, एक कश्ती बनाओ, जो उस कश्ती में आएगा बच जाएगा, जो बाहर रहेगा उसको सैलाब बहा के ले जाएगा, पानी बहा के ले जाएगा। और उसी तरह हुआ। 2025 में एक और शख्स सामने आता है और वो कहता है कि 25 दिसंबर 2025 को अल्लाह तबारक व तआला इतना ज्यादा पानी बरसाएगा, बारिश बरसाएगा कि ये दुनिया उस सैलाब के अंदर गर्क हो जाएगी, बचेगा सिर्फ वही जो मेरी बनाई हुई कश्ती के अंदर आ जाएगा। नाज़रीन, ये वाकया है घाना का, और ये जो शख्स है इसका नाम है अबू नोहा। अबू नूह भी इसको लोग कह रहे हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की निस्बत से। इसका टिकटॉक पे अकाउंट है, 1.3 मिलियन फॉलोअर्स हैं। यूट्यूब पे भी इसका अकाउंट मौजूद है और दीगर प्लेटफॉर्म्स पे भी। इसने अगस्त 2025 के अंदर ये दावा किया था कि 25 दिसंबर 2025 को ये दुनिया तबाह हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे हुक्म किया है कि मैं 8 कश्तियां बनाऊं और उसमें मैं लोगों को जमा करूं जो बचना चाहते हैं, जिंदा रहना चाहते हैं। उस 8 कश्तियों के अलावा जितने भी लोग दुनिया के अंदर होंगे सब उस पानी के अंदर गर्क हो जाएंगे। और इस मकसद के लिए इसने कंपेन करनी शुरू की। इतनी कंपेन इसकी बढ़ी कि इसको मुख्तलिफ टीवी शोज के अंदर बुलाया जाने लगा, हत्ता कि वहां की पार्लियामेंट के अंदर इस बंदे को बुलाया गया और इस बात पे डिबेट भी हुई। हत्ता कि इस बंदे को बाद में गिरफ्तार भी किया गया और रिहा भी कर दिया गया। इसने बाकायदा तौर पे कश्तियां बनाने का काम भी शुरू कर दिया और उस सारे अमल की इसने रिकॉर्डिंग करके अपने टिकटॉक अकाउंट पे डालनी शुरू कर दी। अब मैं कश्तियों के पुश्ते खरीद रहा हूँ, अब कश्तियों का ये मामला चल रहा है, अब कश्तियों के अंदर खाने पीने की चीज़ें रखी जा रही हैं। हत्ता कि इसने एक वीडियो के अंदर ये इल्ज़ाम लगाया कि मेरी कश्तियों की जो लकड़ी है वो चोरी की जा रही है, हुकूमत इसको रोके। और इसका प्रोटोकॉल बड़ा शहाना होता था। ये जब निकलता था अपनी कश्तियों की तरफ समंदर के किनारे जो है बना रहा था, तो 8-10 कैमरामैन इसका घेराव किए हुए होते थे, बॉडी गार्ड्स होते थे, और खुद ये एक बोरी नुमा लिबास पहने हुआ होता था और उसके अंदर ये फिरता था। हत्ता कि न सिर्फ घाना बल्कि आस पास के ममालिक के लोगों ने भी उन 8 कश्तियों के अंदर अपनी टिकट बुक करवानी शुरू कर दी, बहुत भारी पैसा देकर। और नौबत यहां तक पहुंच गई कि इसने उस पैसे को इकट्ठा किया और 25 दिसंबर से चंद दिन पहले $90,000 की मर्सिडीज बेंज खरीदी, जो कि बी क्लास थी। और उसके अंदर बैठ के वीडियो जारी करते हुए उसने कहा कि जी आप सबका बहुत शुक्रिया, मैंने ये खरीदी। और लोगों ने बड़े दिलचस्प तबसर भी किया उस पर कि जनाब 25 दिसंबर को दुनिया तबाह हो रही है, तुम ये चलाओगे कहाँ। खैर, इसने दुआ करनी शुरू कर दी, इसने फास्टिंग रोजे रखने शुरू कर दिए। हत्ता कि एक वीडियो में देखा जा सकता है, ये बताता है कि चौथा दिन ने आज मेरे रोजे का मुसलसल फास्टिंग के साथ हो, और उसमें इसकी हालत गैर है। आप वीडियो पे देख रहे हैं अपने साथ स्क्रीन में कि जमीन पे पड़ा हुआ, लेटा हुआ, और ये सारे ड्रामेबाजियां कर रहा है। पहाड़ों पे जाना, इसने वहां जाके कहना जी मैं इबादत कर रहा हूँ, इसने कहना जी आप जो रकम मुझे दे रहे हैं इन कश्तियों में बुकिंग के लिए वो मैं डोनेट कर रहा हूँ और अल्लाह से दुआएं कर रहा हूँ। यहां तक कि 25 दिसंबर आ गया और घाना भर से वो लोग जिन्होंने अपनी जमा पूंजी इकट्ठी करके बेच के इसके हवाले रकम की थी, उन्होंने अपने बाल बच्चों को साथ लिया और कश्तियों पे सवार होने के लिए आ गए। ये वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह कश्तियों में सवार होने के लिए लोग जो है ना जमघट्टा बनाए हुए हैं, और लोग ही लोग हैं। इंसान हैरान परेशान होता है कि जब तक जो है ना ये दुनिया है तब तक ये ठगबाजी और ये सारा कुछ और ये चलती रहेंगी। मतलब लाइनें हैं, सैकड़ों नहीं हजारों लोग हैं, और कई रातों का पैदल सफर करके। गुर्बत बहुत ज्यादा उस इलाके में घाना में। मेरे वालिद साहब ने घाना का सफर किया 2001 में जमात के साथ, साल पैदल, तो मुझे उसके कुछ ना कुछ याद है, भी अपने वाकया सुनाते हैं। बहुत गुर्बत है उस इलाके में। लोगों ने जो हो सकता था, भाई जान तो सबको प्यारी है और जो झूठ है वो बिकता है, और वहां जो है ना वो मजहब भी उसी तरह ही है। मुसलमान जो है वहां पे जद्दी पुश्ती, उनको भी मजहब का कुछ नहीं पता, ऐसा बताते हैं। तो इसके पैरोकार बनने और ये खुद को जीसस का बेटा बताता है कि मैं जीसस का बेटा हूं, और इसने सारी इबादत पैसे शैसे देने शुरू कर दी और रातों का पैदल सफर करके, चूंकि जमा पूंजी तो थी नहीं, वो तो इसके हवाले कर दी, लोग इस तक पहुंचना शुरू हो गए। और आखिर में 25 दिसंबर को ये सामने आता है, एक वीडियो बयान जारी करता है कि अल्लाह ताला का शुक्र है, गॉड का, कि उसने मेरा जो डोनेशन थी वो कबूल की है, मेरी जो फास्टिंग थी वो कबूल की है, मैंने जो प्रे की वो उसने कबूल की है, और उसने कहा है कि मैं इस दुनिया को मोहलत दे रहा हूं और मैं ये तूफान जो है उसको टाल रहा हूं। अब ये तूफान चंद सालों बाद आएगा, उस वक्त तक तुम मजीद तैयारी करो, मजीद कश्तियां बनाओ और मजीद लोग अपने साथ जोड़ो, और फिर उनको कश्तियों पे सवार करो। उसके बाद ये तूफान आएगा और फिर जो है ना ये पूरी दुनिया को मैं तबाह बर्बाद कर दूंगा। नाज़रीन, ये कहानी है। मैं जो है ना वो नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा मैंने कहा यार देखो, हमने पढ़ा, उसको सुना और इबरत हासिल की, और लोग अल्लाह की तरफ जुड़े। वो कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह नूह नजीउल्लाह,
تو اس نے بھی کہا جی چلو، اس نے بھی کہیں پڑھا ہوگا، یہ ہے تو عیسائی مذہب سے، لیکن چونکہ اس کے اندر بھی، ان کی کتاب کے اندر بھی یہ واقعہ مذکور ہے. میں ابھی جب یہ دیکھ رہا تھا ساری چیزیں، تو وہاں مختلف جو آیات ہیں اس کی، بائبل کی، اس کے حوالے دیے ہوئے تھے اس کے خلاف ہی. تو وہاں سے اس نے یہ واقعہ لیا اور اسی واقعے کو استعمال کر کے اس نے لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑا، اور کلٹ فالورز اس کے بن گئے جو اس کے خلاف بات نہیں سن سکتے تھے. ٹی وی پہ ڈیبیٹ ہو رہی ہیں اور مرنے مارنے تک لے جا رہے ہیں لوگ اس کے جو ہے نا حق کے لیے. تو یہ صورتحال ہے گھانا کے اندر ہوئی ہے. اتنا بڑا فراڈ ہوا ہے اس 2025 کے اندر، جب اتنی دنیا ترقی کر چکی ہے، لیکن ٹھگ آج بھی زندہ ہیں، اور ان پہ یقین کرنے والے، آنکھوں دیکھی مکھی نگلنے والے آج بھی زندہ ہیں، اور اپنا سب کچھ لٹا کے زندہ رہنے کی چاہت، طوفان سے بچنے کی چاہت، کشتی میں پناہ لینے کی چاہت. اس نے باقاعدہ ویڈیوز جاری کی کہ سامان کی خریداری کر کے کھانے پینے کا کشتی کے اندر رکھ رہا ہے، لوگوں کو بتانے کے لیے، دکھانے کے لیے کہ پریشان نہیں ہونا، کشتی میں آ جانا ہے بس. آگے پھر جو طوفان آئے گا اس کشتی میں آؤ گے، بچ جاؤ گے، یہاں کھانا بھی ملے گا، پانی بھی ملے گا، اور کولڈ ڈرنکس کے پیٹس جو ہے نا آپ دیکھ سکتے ہیں وہ رکھ رہے ہیں اس میں. تو یہ سارا کچھ ہوا ہے. میں نے بھی دیکھا، میں نے کہا یار یہ آپ رات سے ایک عجیب و غریب سٹوری ہے، بلکہ میں شاید میری 6-7 سال کا جو ویڈیوز کی جرنی ہے اس میں عجیب سٹوری ہے. مطلب بندہ کہاں کیا کیا نہیں سنتا. اس لیے میں نے شروع میں کہا the world is full of strange things. یعنی آپ کتنا ہی آؤٹ آف دی باکس جا کے کوئی دھوکہ، فراڈ اس کو سوچیں، اور پھر آپ یہ ابو نوحہ کو سوچیں کہ یار اتنا بڑا فراڈ کہ دنیا 25 دسمبر کو ختم ہو جائے گی، اور اس کے بعد یہ کشتی ہے، پیسے دو، کشتی میں ٹکٹ بک کرو اور کشتی میں آ جاؤ. کشتی میں آؤ گے تو بچ جاؤ گے، نہیں تو گاڈ تمہیں جو ہے نا وہ پانی کے ساتھ بہا لے جائے گا، تباہ برباد کر جائے گا. وہ اس میں وہ بڑی فلمیں بھی بنی تھی 2012 میں، دنیا کوئی ختم ہو رہی تھی، اس پہ ہالی ووڈ نے بنائی تھی، وہ اس کی کچھ کلپس دیکھے، وہ اس میں بھی کشتی میں بچتے ہیں، دنیا کو بچانا ہے، کچھ انسانوں کو بچانا ہے، اور پھر ان کے ڈی این اے سے ہم جو ہے نا پھر دوبارہ سے اس دھرتی پہ انسانیت کا سلسلہ شروع کریں گے. اس کے کچھ مجھے یاد آ رہا ہے، کوئی 8-10 سال پرانی بات ہے. اور بھی لوگ تھے جنہوں نے دعوے کیے تھے 12 میں جو ہے نا دنیا ختم ہو جائے گی، یہ وہ فلان کا. لیکن اس طرح کا دعویٰ کہ ختم تو ہوگی لیکن بچے گا وہ جو میرے ساتھ آ جائے گا، میری کشتی میں سوار ہو جائے گا، مجھے پیسے دے کر ٹکٹ خرید لے گا، اور پھر ان پیسوں سے میں $90,000 کی مرسڈیز بینز بی کلاس خریدوں گا اور یاشی ماروں گا. کیا مزے ہیں بھائی، سویگ ہے بندے کا. وہ کیا کہتے ہیں، آج کل بڑا ٹرینڈنگ پہ بھی چل رہا تھا، آئی ایم گینگسٹر، آئی ایم مافیا، اس ٹائپ کا کچھ تھا یار، 2-3 دفعہ نظر سے گزرا. تو یہ مافیا گینگسٹر کیا، اس سے بھی اوپر کی چیز ہے. یعنی اتنا بڑا فراڈ کرو، اتنا بڑا فراڈ کرو. اچھا پھر اس نے آخری ویڈیو میں جو اس نے آپ اسکرین پہ دیکھ بھی رہے ہیں، جس نے کہا بھی گاڈ نے آئی پریڈ، آئی ڈونیٹڈ، آئی فاسٹڈ، تو گاڈ نے یہ سارا قبول کر لیا. اور اس نے خرگوشوں کی بھی وہ ایک ویڈیو ہے جس میں کہہ رہے کہ میں ان کی بلی چڑھا رہا ہوں تاکہ دنیا بچ سکے. تو اس کے آخر میں پھر یہ کہتا ہے کہ آپ مزید مجھے ڈونیٹ کریں، پیسے دیں، میں ان پیسوں سے جو ہے نا مزید کام کروں گا، اور جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ سے، گاڈ سے مزید میں استدعا کروں گا کہ وہ اس جو دنیا اینڈ آف دی ورلڈ ہے اس کو مزید ڈیلے کر دے، اور یہ ساری صورتیں آ جائے. بہرحال ایک مزے کی سٹوری تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دو. دنیا کہاں تک جا کے فراڈ سوچ رہی ہے، اور ان کے ماننے والے بھی پیدا. انہوں نے ڈبل شاہ کی کہانی آپ نے سنی ہوگی، یہ پاکستان میں پھر وہ مزاربہ اور پتہ نہیں کیا کیا سکینڈل، وہ مطلب اس کے سامنے رائی بھی نہیں ہے. اور یہ بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان فتنوں سے محفوظ رکھے. اور سچی بات یہ ہے کہ یہ ہنسنے سے زیادہ عبرت کا مقام ہے کہ اللہ، وہ کہتے ہیں نا دعا بھی ہے من فتنۃ المسیح الدجال، کہ اللہ ہمیں دجال کے فتنے سے بچانا، کہ وہ اتنی بڑی آزمائش ہوگی کہ بڑے بڑے نیکوکار لوگ اس کے اندر شامل ہو جائیں گے، کیونکہ ڈر، خوف، اور وہ اس طرح کی چیزیں ظاہر کرے گا، دکھائے گا کہ لوگوں کے پاس کوئی راستہ ہی نہیں ہوگا. اور چھوٹے موٹے دجال تو ہمارے آس پاس آج بھی موجود ہیں. آپ خود دیکھ لیں کہ ان دجالوں کے پیروکار یہاں پہ موجود ہیں. جو کہہ دیتا سو کہہ دیتا. جی ساڑھے ہمارے انہوں نے سیاسی لیڈر نے یا فلاں نے کہہ دیا تو کہہ دیا، جو کہہ دیا حق سچ کہہ دیا، اس سے ادھر ادھر ہو ہی نہیں سکتا. یہ چھوٹے موٹے دجال آپ کو آس پاس نظر آ جائیں گے. لیکن یہ ابو نوحہ نے گھانا کا جو ہے دجالیت کی جو ہے نا وہ آخری کڑی کراس کر لی ہے، اور اس پہ بھی یقین کرنے والے لوگ آ گئے ہیں. تب سمجھ میں آتا ہے حدیث کے اندر جو ہے کہ دجال کو جو ہے نا اتنے لوگ اس کی باتوں کے اندر آ جائیں گے، اس کے ماننے والے بن جائیں گے. تو اس لیے اس سے پناہ مانگنی چاہیے، فتنوں سے اللہ تعالیٰ سے عافیت طلب کرنی چاہیے کہ ہمارا ایمان بھی اتنا مضبوط نہیں ہے کہ یہ ہمارے آس پاس اور ہم اس سے محفوظ رہ سکیں. اللہ عافیت میں رکھے، اپنے امان میں رکھے، اور ہمیں ان فتنوں سے بچا کے رکھے. جزاکم اللہ خیرہ.